हर सवाल का जवाब है कुरान में। आइए जानें कुरान की रोशनी में आपके पूछे गए सवालों के जवाब। सिग्मा न्यूज के खास कार्यक्रम सवाल जवाब में। नमदू व नसल्ली अला रसूल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल औज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आफ्ताब आलम खान सिग्मा न्यूज़ के जानिब से पेश खिदमत करता हूँ सिग्मा न्यूज़ का प्रोग्राम सवाल जवाब कुरान हदीस की रोशनी में। बेशक अल्लाह ताला ने कुरान को हिदायत का ज़रिया बनाया है और हमारे हर परेशानी का हल कुरान में मौजूद है। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे आने वाला नया वीडियो आप तक आसानी से पहुँच सके। आपने जो व्हाट्सएप के ज़रिए हमें सवालात भेजे हैं, इंशाअल्लाह उन सवालात का जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना हम्माद करीम नदवी साहब। तो चलते हैं अपने पहले सवाल की ओर। मौलाना साहब, एक साहब ने पूछा है, नफ्स और शैतान के फ़रेब से कैसे बचें? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। मुहतरम सामईन इकराम, अल्लाह ताला का बेहद करम एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमें कुरान जैसी एक अजीम नेमत अता फरमाई है और जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती में पैदा फरमाया है और जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमें अपने लिए नमूना बनाया है। मेरे मोहतरम सामीन, अभी आफ्ताब भाई ने एक सवाल पूछा कि इंसान नफ्स के फ़रेब से, शैतान के फ़रेब से, धोखे से कैसे बचे। एक अहम सवाल है और हर कसो नाकस को इसका सामना करना पड़ता है। वो आलिम हो, फाजिल हो, वो एक आम इंसान हो, हर कसो नाकस को इसका सामना करना पड़ सकता है। मेरे मोहतरम दोस्तों, नफ्स इंसान को बुराई पर आमादा करता है। चूँकि अल्लाह ताला ने इंसान को खैर और शर के मादे के दरमियान पैदा फरमाया है। इंसान के अंदर खैर का भी मादा है और शर का भी मादा है। अब जब शर का मादा गालिब होता है तो इंसान गुनाह करता है, नफ्स के धोखे में आ जाता है। जब उसके ऊपर खैर का मादा गालिब होता है तो इंसान नेकियों की तरफ भागता है, भलाई के काम करता है, लोगों के लिए खैर का ज़रिया बनता है, रहमत का और उनसियत का ज़रिया बन जाता है। अब सवाल ये होता है कि जब इंसान के ऊपर शर का मादा गालिब हो जाता है तो उससे निकलने की क्या शक्लें हो सकती हैं। इंसान क्या करे कि इन सारी चीज़ों से निकल जाए, इंसान को क्या करना चाहिए। एक जगह यूँ फरमाया गया कि जब इंसान गुनाह करता है तो उससे नेकी की तौफीक सल्ब हो जाती है। जितना ज़्यादा गुनाह करता है, बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि लोग कह रहे होते हैं कि हमारी नमाज़ें छूट रही हैं, हम फ़लाँ नेक काम करते थे अब नहीं कर पा रहे हैं, हम 2 पारे तिलावत कर लेते थे अब 1 पारे भी नहीं कर पाते हैं, बल्कि महीने हो जाते हैं कुरान नहीं देखते हैं। तो ऐसा नहीं होता है कि ये हमारा अपना फ़ैसला था, बल्कि हमें अल्लाह से तौबा करना चाहिए कि हमने कौन सी ऐसी गुनाह की है या किस गुनाह में इस दौरान हम मुब्तला हैं जिसकी वजह से नेकी की तौफीक सल्ब हो रही है और हम अपने नफ्स के धोखे में आ गए। एक नौजवान था, एक बुज़ुर्ग के पास आता है और उनसे कहता है कि हज़रत, मैं आपकी खिदमत में आज इसलिए हाज़िर हुआ हूँ कि मैं बार बार अपने नफ्स के धोखे में आ जा रहा हूँ। मैं चूँकि नौजवान हूँ, कभी बाज़ार से गुज़रता हूँ, मार्केट से गुज़रता हूँ, किसी मॉल में जाता हूँ, किसी शादी फंक्शन में जाता हूँ, तो मैं अपने नफ्स का शिकार हो जाता हूँ और बदनिगाही कर बैठता हूँ। तो इससे बचने का कोई राज बतलाइए। तो बुज़ुर्ग ने बहुत ही हिकमत से जवाब दिया और फरमाया कि साहब, बात ऐसी है कि मैं इस राज से पर्दा तो उठाऊंगा, लेकिन आप मेरा एक काम कर दीजिए।
فلاں بازار میں اور فلاں گلی میں ایک بزرگ رہتے ہیں، ایک ضعیف رہتے ہیں، ان کے پاس ہمیں دودھ بھیجنا ہے، یہ دودھ کا پیالہ لے کر کے آپ جائیے، تو اس کے بعد میں بتلاؤں گا۔ کہا ٹھیک ہے، یہ شرط مجھے منظور ہے، میں لے کر کے جاتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا ایک بات اور ہے کہ یہ دودھ جو ہے زمین پر نہیں گرنا چاہیے، یعنی چھلکنا نہیں چاہیے۔ کہا وہ بھی ٹھیک ہے۔ کہا چھلکا کہ نہیں چھلکا، اس کے لیے ہم ایک آدمی کو آپ کے ساتھ لگا دے رہے ہیں، جیسے ہی دودھ چھلکے گا یہ آپ کو ایک دو تھپڑ رسید کریں گے تاکہ احتیاط کو برتا جائے۔ جی تو وہ چلے اور انہوں نے دودھ ذرا لبالب بھر دیا، وہ نوجوان دودھ لے کر کے جی ان ضعیف صاحب جو بزرگ تھے، چچا میاں تھے، ان کے پاس لے کر کے گئے اور بہت احتیاط سے گئے اور واپس آ کر کے بتلایا انہوں نے کہ بھائی آپ نے جو فرمایا تھا کہ دودھ لے کر کے جائیے، چھلکنا نہیں چاہیے، تو بالکل چھلکا نہیں، اور بحفاظت میں نے دودھ جو ہے چچا میاں کو پہنچا دیا ہے، ان کے سپرد کر دیا ہے، اور آپ کے یہ گواہ جو آپ کے موکل تھے ان سے پوچھ لیجئے آپ، جن کو آپ نے میرے پیچھے لگایا تھا۔ تو کہا یہ بتائیے کہ اس دوران جب آپ دودھ لے کر کے بازار سے گئے اور گلیوں سے گزر کر کے گئے، آپ کے دل میں کسی کا خیال آیا؟ آپ کا دل کہیں بھٹک کر کے گیا، کسی معشوقہ کی طرف گیا؟ تو فرمایا بالکل نہیں، خیال تک نہیں آیا۔ کیوں؟ کہ پوری توجہ اس دودھ کی طرف تھی۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ آپ نے جو موکل مسلط کیا تھا کہ جیسے ہی دودھ چھلک کر کے زمین پر گرے گا یہ آپ کی جو ہے گوشمالی کریں گے اور ایک آدھ دو جھانپڑ آپ کو لگا دیں گے۔ تو سرے بازار مار کھانے کا بھی خوف تھا، اس لیے ہم سے غلطی نہیں ہوئی اور دودھ کہیں نہیں گرا۔ فرمایا کہ بات یہی ہے کہ جب ہمیں اس بات کا اندیشہ ہو جائے اور ہمیں اس بات کا یقین ہو جائے، استحضار ہو جائے کہ ہم جو یہ کام کر رہے ہیں ہمارا اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، استحضار ہو جائے، دل میں یقین ہو جائے اور اس کے نقصان کا بھی یقین ہو کہ ہم اس کے بدلے میں ہمیں کیا سزا ملنے والی ہے، تو انسان گناہ نہیں کرتا ہے۔ تو ہر وقت جس طرح دودھ پر نگاہ تھی اس وقت اسی طرح ہمیں اپنے دل پر نگاہ ہونی چاہیے کہ ہمارا دل کہاں بھٹک رہا ہے، اس دل کو تو اللہ نے اپنے لیے بنایا ہے، یہ کہاں بھٹک رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور گناہ انسان سے ہو جاتا ہے، گناہ ایسا نہیں ہے کہ گناہ ایک بار ہو گیا تو اب نہیں ہوگا، اب توبہ کر لیا تو نہیں ہوگا، بار بار گناہ ہوگا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ، اے وہ میرے وہ بندے جنہوں نے گناہ کر لیے، جرائم کر لیے اور راتوں کو گناہ کیے، دن کے اجالے میں گناہ کیے، تنہائی میں گناہ کیے اور سر عام گناہ کیے، جان کر کے گناہ کیے، انجانے میں گناہ کیے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، وہ بندے میری رحمت سے مایوس نہ ہوں، پلٹ کر کے آئیں میری طرف، توبہ کریں۔ اللہ تعالیٰ توبے کو قبول فرماتا ہے اور اس کے گناہ کو معاف کر دیتا ہے۔ تو لیکن انسان گناہ پر اڑا نہ رہے، انسان اور شیطان میں فرق یہی ہے کہ انسان گناہ پر اڑا نہ رہے، فوراً پلٹ کر کے آئے، توبہ کرے اور ایسی توبہ کرے کہ دوبارہ ہم نہیں کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ ماشاء اللہ، ہمیں امید کرتے ہیں کہ آپ مولانا صاحب کے جواب سے مطمئن ہوں گے۔ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ واٹس ایپ کا سلسلہ یوں ہی جاری رکھیں، اپنے سوالات ہمیں انشاءاللہ واٹس ایپ پہ بھیجتے رہیں تاکہ ہم ان سوالات کا واٹس ایپ پہ معقول جواب دیتے رہیں۔ آپ کو مولانا صاحب کے جواب سے پتہ چلا ہوگا کیسے ہمیں استغفار کرنی ہے، کیسے گناہوں سے بچنا ہے۔ ہم اپنے پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں، انشاءاللہ نئے ایپیسوڈ ملیں گے جو جمعے کو ریلیز ہوگا، تب تک کے لیے خدا حافظ۔